तीसरी जमात माहौल का मुताला सबक नंबर 6 हमारे गांव की पहचान। अस्सलाम वालेकुम अजीज बच्चों, हम ई लर्निंग तर्ज पर आपकी माहौल का मुताला दरसी किताब से सबक नंबर 6 हमारे गांव की पहचान का मुताला कर रहे हैं। बताओ तो भला अजीज बच्चों, आप किस गांव या शहर में रहते हो? क्या आप अपने गांव या शहर का नाम बता सकते हो? आइए आपको बताते हैं कि गांव कैसे बनता है। पुराने जमाने में खेती की दरियाफ्त से पहले इंसान खाना बदोशी की जिंदगी गुजारता था। अजीज बच्चों, खेती बाड़ी के इल्म से पहले इंसान एक जगह पर ख़याम नहीं करता, बल्कि वो बार बार अपना मकाम बदलता था। इसे खाना बदोश कहते थे, यानी अपना घर बदलने वाला। इस जमाने में वो जिंदगी गुजारने के लिए शिकार और जमीन से हासिल होने वाले नबातात पर मुनहसिर था। फिर खेती की दरियाफ्त हुई, यानी उसे खेती का इल्म हुआ। जमीन और पानी की मदद से वो गुजर बसर करने लगा। बाद में इंसान घर बनाकर एक जगह रहने लगे, एक दूसरे की मदद से खेती करने लगे। इनके घर एक दूसरे के करीब हुआ करते थे। इस तरह बस्तियां वजूद में आई और इनमें इजाफा हुआ। कई बस्तियों से मिलकर गांव बने। इससे लोगों में तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा हुआ। अजीज बच्चों, उस जमाने में इंसानों को जंगली जानवरों का बड़ा खौफ हुआ करता था। एक जगह पर मिलकर रहने से इन लोगों में तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा हुआ। खेती की दरियाफ्त के बाद इंसान के कामों में इजाफा हो गया। सारे काम एक आदमी नहीं कर सकता था, इसलिए लोगों में काम बांट दिए गए। इस तरह मुख्तलिफ किस्म के काम करने वाले कारीगर वजूद में आए, जैसे लकड़ी का सामान तैयार करने वाले कारीगर, उन्हें दुरुस्त करने वाले, कपड़े बुनने वाले, जेवर बनाने वाले, मिट्टी के बर्तन बनाने वाले। इस तरह मुख्तलिफ कारीगर वजूद में आए। इन्हें आप मुख्तलिफ नामों से जानते हैं, यानी लकड़ी का सामान तैयार करने वाले को आप सुतार या बढ़ई के नाम से जानते हो। कपड़े बुनने वाले को जुलाहा या बुनकर कहते हो। जेवर बनाने वाला सुनार होता है। मिट्टी के बर्तन तैयार करने वाला कुम्हार। लोहे का सामान बनाने वाला लोहार। बताओ तो भला तुम्हारे गांव में कौन कौन सी तारीखी चीजें और इमारतें हैं? गांव में गारें, मस्जिद, मंदिर, चर्च, यादगार, किला, अजायब खाना वगैरह होते हैं। इन चीजों से गांव पहचाना जाता है। तारीखी यादगारों से गांव की अहमियत का अंदाजा होता है। इससे गांव की तारीख को समझने में मदद मिलती है। यादगारें हमारा कीमती विरसा है। विरसा यानी वो चीजें या बातें जो हमारे बड़े बुजुर्गों से हमें मिलती है। इस तारीखी विरसे की हिफाजत करना हमारी जिम्मेदारी है। गांव में होने वाला उर्स, यात्रा, मजहबी मुकाम या किले की वजह से गांव को शोहरत हासिल होती है। जैसे रायगढ़ किले के सबब जिला रायगढ़ पहचाना जाता है और इस किले से रायगढ़ शहर मशहूर है। अजीज बच्चों, क्या आप इस इमारत को पहचानते हो? ये ताजमहल है। ताजमहल के सबब आगरा शहर पहचाना जाता है। ये भी हमारा कीमती विरसा है। क्या आप इस इमारत का नाम बता सकते हो? अजीज बच्चों, ये हाजी अली दरगाह है जो मुंबई में समंदर के किनारे वाक़े है, जिसके सबब मुंबई पहचाना जाता है। इसी तरह उर्स के लिए अजमेर शहर
اور یاترا کے لیے پنڈھرپور مشہور ہے۔ عزیز بچوں، سالار جنگ میوزیم یعنی عجائب خانہ کہاں ہے؟ کیا آپ جانتے ہو؟ سالار جنگ عجائب خانہ یعنی میوزیم حیدرآباد میں واقع ہے۔ اسی طرح چار مینار جیسی یادگار کے لیے بھی حیدرآباد شہر مشہور ہے۔ آؤ یہ کر کے دیکھیں۔ نمبر 1، تمہارے گاؤں کا نام کس طرح وجود میں آیا؟ اپنے والدین سے معلوم کرو۔ نمبر 2، ایسے گاؤں کے نام تلاش کرو جن میں شخص، پھل، پھول، درخت، جاندار، پرندے، پانی کے نام شامل ہو اور انہیں لکھو۔ گاؤں کے ناموں کی طرح راستوں، چوک اور بازاروں کے بھی نام ہوا کرتے ہیں۔ معلوم کرو کہ یہ نام کس طرح رکھے گئے۔ مثلا ناگپور۔ کیا تمہیں معلوم ہے؟ انہیں آپ پہچانتے ہوں گے، یہ چھترپتی شیواجی مہاراج ہیں۔ چھترپتی شیواجی مہاراج شہر سورت سے واپسی پر ضلع ناسک میں واقع تلیگاؤں ڈنڈوری کے قریب ٹھہرے۔ وہاں انہوں نے اپنی فوج کو پڑاؤ ڈالنے کا حکم دیا، یعنی آرام کرنے کے لیے رکے۔ مراٹھی میں پڑاؤ کو تل کہا جاتا ہے، اس لیے اس کا نام تلیگاؤں پڑ گیا۔ اسی طرح ضلع احمد نگر میں دھامن گاؤں پاٹ کے آس پاس کسی زمانے میں دھامن نامی درخت کثرت سے پائے جاتے تھے، اسی لیے اس گاؤں کا نام دھامن گاؤں پڑ گیا۔ ضلع جالنا میں واقع پرتور تعلقے میں آشٹی دھوترے جوڑے نامی ایک گاؤں ہے۔ کسی زمانے میں وہاں عمدہ قسم کی دھوتیاں بنائی جاتی تھی، اسی لیے اس گاؤں کو یہ خاص نام دیا گیا۔ عزیز بچوں، کیا آپ نے شیورام ہری راجگرو کا نام سنا ہے؟ آئیے ان کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں۔ شیورام ہری راجگرو بھارت کی جنگ آزادی کے ایک اہم انقلابی تھے۔ عزیز بچوں، انگریزوں سے ملک کی آزادی کے لیے لڑنے والوں کو انقلابی کہتے ہیں۔ دیگر انقلابیوں میں بھگت سنگھ، راجگرو، سکھ دیو، اشفاق اللہ خان مشہور ہیں۔ ضلع پونا میں واقع کھیڑ میں ان کا جنم ہوا، یعنی کھیڑ گاؤں میں ان کی پیدائش ہوئی۔ ابتدائی تعلیم کے بعد وہ امراوتی گئے۔ وہاں ہنومان کسرت گاہ میں وطن کی محبت کا جذبہ ان میں پیدا ہوا۔ عزیز بچوں، کسرت گاہ یعنی جہاں ورزش کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ 15 برس کی عمر میں وہ سنسکرت کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے بنارس گئے۔ وہ سنسکرت، ہندی، مراٹھی، اردو اور انگریزی جیسی کئی زبانیں جانتے تھے۔ سکھ دیو، بھگت سنگھ ان کے دوست تھے۔ راجگرو نے انقلابی سرگرمیوں میں حصہ لیا، یعنی انگریزوں کے خلاف لڑائی میں حصہ لیا اور ملک کے لیے اپنی جان قربان کر دی۔ ان کی پیدائشی مقام کھیڑ کو ان کی یادگار کے طور پر راجگرو نگر نام دیا گیا ہے۔ آؤ یہ کر کے دیکھیں۔ عزیز بچوں، 18 اپریل یوم ورثہ کے طور پر منایا جاتا ہے۔ اس دن کسی قلعے یا قومی یادگار کی سیر کو جاؤ اور اس کی اہمیت معلوم کرو۔ عالمی ورثے کی حفاظت کے لیے جو اصول ہیں انہیں جمع کرو۔ جس طرح کسی گاؤں کو قلعے یا تاریخی عمارت سے شہرت ملتی ہے، اسی طرح اس علاقے کے فوجی، ادیب اور فنکار یا ان کے کارناموں کی وجہ سے بھی شہرت ملتی ہے۔ جیسے آپ نے ٹیپو سلطان کا نام تو سنا ہی ہوگا۔ ٹیپو سلطان کو شیر میسور یعنی میسور کا شیر کہا جاتا ہے۔ ان کے سبب میسور پہچانا جاتا ہے۔ عزیز بچوں، انہیں تو آپ پہچانتے ہوں گے، یہ گاندھی جی ہے۔ ان کی تصویر آپ نے نوٹوں پر تو ضرور دیکھی ہوں گی۔ ان کے کارناموں کی وجہ سے ان کا پیدائشی گاؤں پوربندر پہچانا جاتا ہے۔ کیا آپ کبھی بازار گئے ہو؟ عزیز بچوں، روزمرہ کی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے دیہاتوں میں رہنے والے لوگ ہفتہ واری بازار پر منحصر ہوتے ہیں۔ ہفتہ واری بازار یعنی ہفتے میں ایک مرتبہ لگنے والا بازار۔
किसी बड़े देहात या गांव में ये बाजार हफ्ते में किसी एक दिन लगता है। अतराफ के छोटे छोटे गांव या देहातों के लोग रोजमर्रा जरूरत के सामान खरीदने वहां जाते हैं। बाजार में जाने के लिए लोग बैलगाड़ी, बस, मोटरसाइकिल जैसी सवारियों का इस्तेमाल करते हैं। बाजार में सामान लाने ले जाने के लिए व्यापारी या ताजिर ट्रक, टेम्पो जैसे आमद-रफ्त के ज़राए इस्तेमाल करते हैं। हमने क्या सीखा? नंबर 1, कई बस्तियों से मिलकर गांव बनता है। नंबर 2, खेती की दरियाफ्त के बाद इंसानों के कामों में इजाफा हुआ। नंबर 3, तारीखी इमारतों की वजह से गांव को शनाख्त हासिल होती है। नंबर 4, गांव के लोगों और उनके कारनामों की वजह से उस गांव को शोहरत हासिल होती है। नंबर 5, बाजार में जरूरत की चीजें मिल जाती है। आज के लिए बस इतना ही। और हाँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई टेस्ट लिंक पर क्लिक करें और आज के वीडियो में बताई गई मालूमात पर ऑनलाइन टेस्ट मुकम्मल करें। शुक्रिया। नए वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं।